अस्सलामुअलैकुम। तहज्जुद की नमाज पढ़ने से मौज़े कैसे होते हैं? अल्लाह ताला किन लोगों को तहज्जुद की तौफीक देता है और कौन सी निशानी ऐसी है जिससे मालूम हो जाता है कि आपकी दुआ कबूल हो चुकी है? तो जान लो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को। फ़र्ज़ नमाज के बाद सबसे अफजल नमाज रात की नमाज तहज्जुद है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया है, नमाज़े तहज्जुद पढ़ा करो क्योंकि वो तुमसे पहले सालेहीन की रोश है, तुम्हारे रब का कुर्ब हासिल करने, गुनाहों की माफ़ी और गुनाहों से बाज रहने का ज़रिया है। वो माजी नहीं नीयतें देखता है और जो पाक दिल लेकर उसके रूबरू जाते हैं वो उनकी मदद के लिए पूरी कायनात को वसीला बना देता है। और जिस कहानी का आगाज अल्लाह ने करवाया था ना तुमसे, तो यकीन जानो उस कहानी का इख्तिताम भी उसी के हाथों में है। और जिस चीज़ में अल्लाह की रहमत समा जाए वो कभी अधूरी नहीं रह सकती। तहज्जुद के नफल बड़े प्यारे होते हैं, इधर इल्तिजाएं, उधर कबूलियत, इधर सजदे, उधर मौज़े होते हैं। तहज्जुद वो आखिरी मरहम है जिसके बाद ना कोई गम सताता है और ना ही कोई गम रुलाता है। नींद कुर्बान करके रोती हुई आँखें जब अल्लाह को मनाती हैं तो ख्वाब हकीकत बन जाते हैं और ताबीरें कुन में बदल जाती हैं। जो खुद को अल्लाह के हवाले कर देते हैं ना, उनकी किस्मत की उलझी डोर को अल्लाह सुलझा देता है। तुम वक्ते तहज्जुद जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपने दिल का हाल सुनाते हो तो अल्लाह भी फिर उनके दिल को कभी बेहाल नहीं रहने देता। उम्मीद ना छोड़ना, ये शैतान तुम्हें वरगला रहा है, तुमसे तुम्हारी ताकत, तुम्हारा यकीन छीन कर बिल्कुल तन्हा कर देना चाहता है। तुम सजदा करना कभी ना छोड़ना, तुम तहज्जुद में आंसू बहाना तर्क मत करना, तुम सब पालोगे। मायूसी के बादल हटाओ खुद से, बस उसकी मानकर झुकते जाओ, जिसमें वो राजी वो काम करते जाओ और फिर तुम देखोगे कुन फाया कुन के नज़ारे। तहज्जुद में की गई दुआ बंद हुए सब दरवाजे खोल देती है। तहज्जुद में फर्श पर किया गया सजदा इंसान को अर्श पर अल्लाह से मिला देता है। अगर तहज्जुद में कोई ख़ास बात ना होती, क्यों अल्लाह तहज्जुद पढ़ने वाले के लिए पहले आसमान पर आता, सिर्फ ये पूछने के लिए कि तुम क्या चाहते हो, कि तुम्हें क्या चाहिए। अल्लाह उनकी दुआएं सातवें आसमान पर भी सुन सकता है, लेकिन फिर भी उनसे मुलाकात के लिए तशरीफ लाता है। अल्लाह ताला तहज्जुद पढ़ने वालों को बहुत खास रखता है। अब अल्लाह सातवें आसमान से पहले आसमान पर अपने बंदों को खाली हाथ लौटाने थोड़ी आता है। मैं सदके जाऊं अपने इस मुकद्दर पर, हमें वो नबी मिले जो नबियों के नबी हैं और उन्होंने ही फरमाया है कि तहज्जुद पढ़ा करो और तहज्जुद में जो मांगोगे अल्लाह पाक तुम्हारी मुकद्दर में लिख देगा। हमें तो बचपन से ही सिखाया जाता है अल्लाह से डरो, मगर ये गलत है। अल्लाह से इतनी मोहब्बत करो कि उसकी नाराज़गी से डरो। कौन चाहेगा मुझे तेरी तरह या रब, कौन डालेगा मेरे ऐबों पर पर्दा बार बार, जैसा मेरे अल्लाह तूने मेरे ऐबों पर डाला हुआ है। लोग कहते हैं खामोशी और तन्हाइयाँ
کھا جاتی ہیں، مگر میں کہتی ہوں خاموشی اور تنہائیاں اللہ سے ملا دیتی ہیں۔ اور تم خود ہی دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کتنی عظیم ذات ہے۔ اللہ کو جب بھی پکارو ایسا لگتا ہے کہ اللہ صرف میرا ہے۔ اللہ پر صرف یقین رکھو اور اس بات پر کہ تم سمندر کی گہرائی سے پکارو گے نا، اللہ وہاں بھی تمہاری سنے گا۔ اور اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے۔ فجر اور تہجد 2 خاموش نمازیں ہیں، ان میں بہائے گئے آنسوؤں کی پکار صرف اللہ دیکھتا اور سنتا ہے۔ فاصلہ تو تمہارا اللہ سے ہے، اللہ کا تم سے تو نہیں ہے نا۔ جسے تم میلوں کی دوری سمجھ رہے ہو، وہ تو تمہاری ایک ہی پکار کی بات ہے، جو آواز دیوار کے اس پار نہیں جا سکتی، وہ اسے 7 آسمانوں کے اس پار سے سن لیتا ہے۔ تو پھر کیا ہے ایسا جو تمہیں اب بھی اس سے مانگنے سے روکے ہوئے ہے؟ جس نے یہ دل بنایا ہے نا، اس سے بہتر اس کا حال اور کون جان سکتا ہے۔ تم اس پر توکل رکھ کر چلو تو صحیح، تمہاری ایک دعا تمہارے اور معجزوں کے درمیان آنے والی ہر رکاوٹ کو چیر دیتی ہے۔ تو پھر توکل رکھو، اللہ سے دعا کرو، وہ انہیں ہی وسیلہ بنا دے گا جو تمہارے لیے رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ تہجد پڑھو اور تہجد میں مانگی گئی دعاؤں پر یقین رکھو۔ اور پتہ ہے اللہ تعالیٰ ٹوٹی ہوئی چیزوں کو بڑی خوبصورتی سے استعمال کرتا ہے۔ ٹوٹے ہوئے بادل بارش برساتے ہیں، ٹوٹی ہوئی مٹی کھیتوں کے ساتھ قائم ہوتی ہے، ٹوٹے ہوئے فصل کی پیداوار کے بیج نئے پودوں کو زندگی دیتے ہیں۔ لہٰذا جب آپ کو لگے کہ ٹوٹ چکے ہو تو یقین کرو کہ اللہ پاک کسی بڑی چیز کے لیے استعمال کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ لا حاصل خواہشیں، ادھورے قصے، نامکمل خواب، کچھ بھی ناممکن نہیں رہتا جب بات تہجد کی دعاؤں پہ آتی ہے۔ ناممکن کا ممکن میں ہو جانا، اللہ تعالیٰ کا فیورٹ بننا، اللہ کے قریب ہو جانا۔ تہجد کی نماز سے انسان دنیا کی محبت سے بچتا ہے۔ تہجد اللہ کی لاڈلی عبادت ہے، تو سوچو پڑھنے والا کتنا اللہ تعالیٰ کو عزیز ہوگا۔ جب تم درد کی ٹھوکر کھا کر دنیا سے بے بس ہو جاتے ہو نا، تب وہ رب تمہیں تہجد کی راہ دکھاتا ہے، اور جب تم تہجد تک آ جاتے ہو تو ہر دعا تمہاری قبول ہو چکی ہوتی ہے۔ پھر بس اپنے صبر اور دعاؤں کے صلے کا انتظار کرو، بے شک تمہاری چاہت اب پہنچ چکی ہے۔ جانتے ہو معجزے کب ہوتے ہیں؟ معجزے تب ہوتے ہیں جب ہمارے الفاظ ناکام ہو جاتے ہیں اور الفاظوں کی جگہ آنسو ہمارا حال دل بیان کرنے لگتے ہیں، جب ہمارے صبر کی آخری حد ہوتی ہے اور تمام دروازے بند نظر آ رہے ہوتے ہیں، مگر دل پھر بھی کہہ رہا ہوتا ہے بس تھوڑا صبر اور یہ راستے تیرا رب خود بنائے گا۔ ایک دن یہ دروازے جو تجھے بند نظر آ رہے ہیں نا، ایک دن تیرا رب ایک نہیں 100 دروازے کھول دے گا انشاءاللہ۔ تو مایوس نہ ہوں، اللہ سے دعا کریں اور تہجد کو پڑھتے رہیں۔